India has strongly rejected remarks by the Organization of Islamic Cooperation expressing concern over the Supreme Court's verdict upholding the revocation of Article 370 of the Constitution. OIC की जहाँ तक बात है तो यकीनन पाकिस्तान ने प्रेशर डाला होगा, तो OIC ने एक स्टेटमेंट दे दिया और उसकी कोई खास अहमियत नहीं ली जाएगी भारत में, क्योंकि उनके चाहे फॉरेन मिनिस्टर हों चाहे प्राइम मिनिस्टर हों, वो पहले ही हर बात पे काफ़ी सख्ती के साथ बात करते हैं और उनका ये कहना है कि जो फैसला भी वो करेंगे वो उनका अपना होगा। इंडिया ने बहुत ही सख्त जवाब दिया है ओआईसी को और उन्होंने ये कहा है कि इल इंटेंडेड इल इन्फॉर्म्ड ये एक स्टेटमेंट, और इसके अंदर उन्होंने पाकिस्तान को भी एक सीरियल वायलेटर ऑफ ह्यूमन राइट्स कह दिया कि उनके कहने पर ये किया गया है। इंडिया के सुप्रीम कोर्ट ने कश्मीर में आर्टिकल 370 के हवाले से जो फैसला सुनाया है उसी को लेकर ओआईसी ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने ये बोला है कि कश्मीर एक इंटरनेशनल डिस्प्यूटेड एरिया है, इसलिए इंडिया का सुप्रीम कोर्ट इस तरीके से कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता। और इस पर इंडियन फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से भी रिएक्शन आया। उन्होंने बोला है कि ओआईसी ने जो ट्वीट किया है या उनकी जो स्टेटमेंट है ये इल इन्फॉर्म्ड है। काफ़ी टाइम से लोग यही बात कर रहे थे कि शायद यही रिजल्ट आए और वही आया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। और पहले ही सभी जानते हैं कि जिस तरह से इंडिया ने एक तरह से अपना एक होल्ड रखा है कश्मीर के ऊपर, जो उनकी साइड पे कश्मीर है, और दुनिया का उन्होंने ये भी दिखाया जिसमें कि उन्होंने बहुत सी गल्फ कंट्रीज को भी इन्वॉल्व किया है कि वो डेवलपमेंट कर रहे हैं और कई तरह के काम कर रहे हैं, G20 की मीटिंग्स वगैरह। तो उससे लगता तो ऐसा ही है कि वो पहले ही काफी कॉन्फिडेंट थे और वही रिजल्ट आया। मेरी कई लोगों से बात हुई तो उनका ये भी कहना है कि अगर ये रिजल्ट मुख्तलिफ आता यानी कि उलट आता इससे, तो इसका फायदा बीजेपी को ज्यादा होता, इसलिए कि वो एक हमदर्दियां चली जाती उनके साथ कि देखो जी ऐसा हो गया, कश्मीर को तो साथ मिला रहे थे, नहीं हो पाया। लेकिन ऐसा ना होकर जो है वो उनके लिए ये है कि वो उस किस्म की सिंपैथी या समझे उस तरह की वोटिंग तो उनके पास नहीं आएगी, मगर ये जरूर है कि ये मजबूती दिखाई दे रही है गवर्नमेंट की, इंडियन गवर्नमेंट की इस वक्त, कि वो जो कुछ सोचते हैं जो कुछ चाहते हैं वो कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है ये ठीक भी है। वहां पे जो जितना काम उन्होंने करवाया है, कई लोगों ने कहा कि बताया भी, आपसे पहले भी डिस्कशंस रही हैं कि कश्मीर में काफी काम हुआ है और कई तरह के प्रोजेक्ट्स भी चले हैं, तो उसको देखते हुए मेरा ख्याल है कि उनका जो फैसला है उनकी अदालत का वो सही है और यही होना चाहिए था। ओआईसी की जहां तक बात है तो यकीनन पाकिस्तान ने प्रेशर डाला होगा, तो ओआईसी ने एक स्टेटमेंट दे दिया और उसकी कोई खास अहमियत नहीं ली जाएगी भारत में, क्योंकि उनके चाहे फॉरेन मिनिस्टर हों चाहे प्राइम मिनिस्टर हों, वो पहले ही हर बात पे काफी सख्ती के साथ बात करते हैं और उनका ये कहना है कि जो फैसला भी वो करेंगे वो उनका अपना होगा, वो किसी के प्रेशर में आके बात नहीं करेंगे। चाहे उससे पहले रशियन ऑयल की बात हो या किसी कंट्री के साथ बात हो, उन्होंने ना कभी अमेरिका की बात सुनी ना किसी और की। और अब तो सबसे ज्यादा जाहिर है पैसे से फर्क पड़ता है, पैसा भी है उनके पास, तो मुझे नहीं लगता कि ओआईसी के किसी तरह के स्टेटमेंट से भारत की गवर्नमेंट को कोई फर्क पड़ने वाला है। बल्कि यही है कि जो बहुत से लोग कहते हैं कि जी ये जो अगली जंग होगी वो इस तरह से नहीं होगी कि जो टैंक या हथियारों के जरिए हिंदुस्तान पाकिस्तान की, वो ऐसा ही होगा कि डेवलपमेंट करके और अपना काम दिखाकर जो है भारत जो है वो बगैर गोली चलाए, बगैर कोई हमला किए ही जो है वो कश्मीर को जीत लेगा। जम्मू कश्मीर एक बहुत बड़ा इलाका है, एक बहुत बड़ी आबादी है। ये जो आज़ाद कश्मीरी हैं ये सिर्फ जो है ये 40 लाख हैं, 4 मिलियन। तो ये यहाँ बैठ के तो वहाँ के जम्मू कश्मीर के वसीउ अरीज जिसमें हिंदू भी हैं, जम्मू पूरा सूबा जो है उसमें अक्सरियत हिंदुओं की है और कश्मीरी हैं, ना ये उनकी ज़बान बोलते हैं, किसी की समझ में नहीं आती ना कश्मीरी ज़बान किसी की। तो ये जो है उनको जाके यूएन में रिप्रेजेंट करेंगे और वो भी फ्रॉड के जरिए कि अंदर से पाकिस्तान से मिले हुए हैं और बाहर से ये दावा कर रहे हैं कि हम खुद मुख्तार हैं। ये भारत कोई इतना इडियट होता तो वो कब के आप लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक मिट चुके होते। वो इतने इडियट नहीं हैं, वो इसी खित्ते के इसी धरती के लोग हैं, उनको पता है आप क्या फ्रॉड रचाना चाहते हैं। और इस तरह की कोई जो प्रॉक्सी होगी वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन की है, उससे ज़्यादा चल ही नहीं सकती। वो भारत फौजें उतार के
اس کو لے لے گا، چونکہ اس کا آلریڈی پہلے سے اس نے اعلان کیا ہوا ہے کہ یہ علاقہ ہمارا ہے. اور وہاں پہ اس طرح کی کوئی پراکسی بنا کے تو دیکھیں آپ، ود ان 24 آورس بھارت اس کو لے لے گا اور آپ دیکھتے کہ دیکھتے رہ جائیں گے. یہ اس طرح کے لوگ یہ اقتدار کی خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں، سجدہ کر سکتے ہیں. اب ان کو اقتدار چاہیے. پہلے یہ وہ آزاد کشمیر کو انہوں نے مرے ہوئے جانور کی طرح جو ہے نا نچوڑ نچوڑ کے اس کو نوچ نوچ کے جیسے گدھیں ہوتی ہیں وہ کھایا. اب ان کو ایک نیا چاہیے کہ جی ہمیں باہر کی پراکسی بھی بنا دیں. پہلے اندر کی پراکسی بنوا کے تو انہوں نے 1,00,000 آدمی مروایا وادی کشمیر میں، یہاں سے اسلحہ دے کے، یہاں سے جہادی قوتیں بھیج کے، یہاں سے جو ہے وہ ٹریننگیں دے کے، اور یہاں سے دہشت گردی کے اڈے چلا کے. تو پہلے انہوں نے 1,00,000 آدمی مروایا. ان کے قتل ان کو معاف ہو گئے. وہاں 5 اگست 2019 ہو گیا. وہاں آ کے آج نومبر 23 میں جو ہے کورٹ نے اس کو ریکٹیفائی کر دیا. اور ان کا راگ ہے کہ ٹوٹتا نہیں. یونائٹڈ نیشن کی قرارداد، کون سی یونائٹڈ نیشن اور کون سی قراردادیں؟ آپ سے زیادہ کوئی بیوقوف آدمی اس دنیا میں آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں پہ کیا ہو رہا ہے گزشتہ 4 ہفتے سے؟ کس طرح کی قراردادیں ہیں یہ؟ کم از کم اوپن یور آئیز. لوگ ان کو پتا ہے، دے نو دس. وہ ان کو پتا ہے کہ یہ لوگ بیوقوف ہیں، اور اسپیشلی یہ کشمیری جو ہیں ان کو بس ایک لارا دے کے ایک جو ہے باتی کے پیچھے ہیں. وہ جی انڈیا کا جسٹس سسٹم ہمیں منظور نہیں. آپ ذرا مجھے بتائیں کہ پاکستان کی جو ریٹنگ ہے جسٹس سسٹم کی، انٹرنیشنل ریٹنگ، وہ 140 میں سے 139 ہے. یو نو وٹ آئی ایم سیئنگ؟ 140 میں سے آپ کا نمبر 139 ہے. آپ کے بعد صرف کوئی ایک ملک بچتا ہے، اور وہ بھی خیر سے پتہ نہیں افغانستان ہے یا روانڈا ہے یا کون ہے، مجھے نہیں پتا. 139ویں نمبر پہ ہے آپ کی ریٹنگ جو انٹرنیشنل جسٹس سسٹم ہے. بھارت کی جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ انٹرنیشنل جسٹس سسٹم میں 79 نمبر پہ ہے. وہ بھی کوئی آئیڈیل نہیں، لیکن ایٹ لیسٹ کو درمیان میں کھڑا ہے، جس کو ماڈریٹ، معتدل، درمیانی چیز کہتے ہیں. آپ یہاں سے بیٹھ کے انڈین جج کو سمجھائیں گے کہ ڈیسیجن کیا ہوتا ہے، اور اس ٹوٹلی irrelevant. اس بات کا مطلب بھی کوئی نہیں ہے کہ انڈین کورٹ نے کیا ڈیسیجن کیا، چونکہ انڈین کورٹ نے کوئی جموں کشمیر ری آرگنائز نہیں کیا. انڈین کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ آپ لداخ کو الگ کر کے تو ٹیریٹوری بنا دیں. انڈین کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ آپ جموں کشمیر کا اسٹیٹ ہوڈ جو ہے اس کو لپیٹ دیں. یہ کام نریندر مودی نے کیا جو وہاں کے پرائم منسٹر ہیں، ود دی مینڈیٹ آف دا پیپل آف انڈیا. اب وہ کس نقطہ نظر کے آدمی ہیں، ان کا نظریہ لیفٹ ہے یا رائٹ ہے، نیشنلسٹ ہیں یا انٹرنیشنلسٹ ہیں، یہ میٹر نہیں کرتا. میٹر یہ کرتا ہے کہ ان کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے کہ نہیں دیا. تو عوام کا مینڈیٹ لے کے انہوں نے ایک ڈیسیجن کیا، پھر اسی ڈیسیجن کو وہ اٹھا کے اپنی پارلیمنٹ میں لے گئے، جس کو ان چیلنجیبل مینڈیٹ حاصل ہے، جس میں آپ کا لیفٹ بھی ہے، رائٹ بھی ہے، اس میں بی جے پی بھی بیٹھی ہے، اس میں کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ بھی بیٹھی ہے، اس میں کانگریس بھی بیٹھی ہے. تو ان سب نے جب اس کو بالکل لم سلم جو ہے مینڈیٹ دے دیا، تو اس کے بعد آپ جج سے یہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ سب اوور ٹرن کر کے ڈرامہ بنائے گا. آپ اس کو کوئی کینگرو کورٹ سمجھتے ہیں جیسے آپ کے کورٹ ہیں؟ 5 سال تک ایک پرائم منسٹر کو کان سے پکڑ کے کبھی اندر کرتے ہیں کبھی باہر کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو صاف ستھرا کر کے صادق اور امین بنا کے بینچ پہ بٹھا کے دوسرے کو کان سے پکڑ کے اندر ڈال دیا. کوئی ہوش کی بات کر رہے ہیں؟ یہ کشمیری جو آپ نے یہ ایڈیاٹک قسم کا ان کا جو کیریکٹر ڈیولپ ہو گیا ہے 70 سالوں میں سے آدھے تو پیسے لے کے کھاتے ہیں ایجنسیوں سے. تو اس بنیاد پہ وہ جڑ گئے ہیں اس کے ساتھ، جی وہ نہیں اب نیا کام کھول دیں گے، جی کورٹ کے خلاف لڑتے ہیں. What the hell? Court has nothing to do with this thing. یہ جب آپ کورٹ کی بات کریں گے، جب آپ 5 اگست 2019 کی انڈیا کے ڈیسیجن کی بات کرتے ہیں، تو وہ انڈیا کا انٹرنل میٹر پھر بھی نہیں بنتا، چونکہ اس میں آپ سوالات اٹھا سکتے ہیں کہ جی یہ یونیلیٹرل چینج ہے، تو اس میں ہمارا معاہدہ شملہ ہے، یا اس میں ہماری یونائٹڈ نیشن کی قرارداد ہے، جو بھی آرگومنٹ دے سکتے ہیں. لیکن وہ 5 اگست 2019 کا آرگومنٹ تھا. اب آپ یہ مکہ اپنے منہ پہ ماریں. یہ اب انڈین کورٹ ہے جو انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر رن کرتا ہے،
تو اس نے ڈیسیجن وہی کرنا ہے نا جو انڈین کانسٹیٹیوشن کی روشنی میں اس کے عقل میں آئے گا، کہ وہ کرنا ہے جو آپ کو پسند آئے گا۔ تو اس لیے عرض یہ ہے کہ یہ سب وہ لوگ ہیں جن کا یہ جو جموں کشمیر کی آزادی کی جو انڈسٹری ہے اس میں ان کا حصص ہے، یہ سٹیک ہولڈر ہیں اور یہ پیسے کھاتے ہیں۔